दोस्तों बात ये है कि कभी भी आप उड़ती हुई को पकड़ने की कोशिश ना करें। जो बैठी होती है, जो अक्लमंद और शौर वाले लोग होते हैं वो पहले बैठी को पकड़ते हैं। जब आप उड़ते हुए को पकड़ेंगे तो आप जो बैठी हुई हैं उनको भी उड़ा बैठेंगे। तो फिर आप यही कहेंगे कि अब खुद क्या पछताए जब चिड़ियां चुगी खेत। तो दोस्तों बात यह है कि खान साहब ने एक आने से पहले अपना एक गेम प्लान खेला। इन्होंने अपने आप को जनाब बड़ा मुत्तकी, परहेजगार, बड़ा नेक और बड़ा सच्चा इंसान साबित करने की कोशिश की और राग राग अलापा। मैं आपके गोश्तगुजार एक कहानी करना चाहता हूँ। ये कहानी दोस्तों सुनिए, ये आपकी जिंदगी में आपको बदल के रख देगी। बात यह है कि एक किसान जो है वो अपनी जमीनों पे काम करता था। तो जब वो काम करने जाता था तो जनाब उसको अपनी जो उसकी ज़ौजा थी, उसकी बीवी से उसके साथ बहुत मोहब्बत थी, बहुत उल्फत थी। वो जब भी जाता तो अपनी बीवी से प्यार भरी बातें करके जाता, घर आता तो प्यार भरी बातें करता। और वो उसकी बीवी जो है वो हमेशा अपने प्यार को इस अंदाज में उसके सामने पेश करती थी और उसे कहा करती थी कि मुझे आपसे बहुत प्यार है, आप मेरे सरताज हैं, आपके बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ। मैं तो बहुत एक नफीस और पाकीज़ा खातून हूँ, मेरी वजह से जनाब आपकी आपके इलाके के अंदर बड़ी इज्जत है। तो जब वो किसान बाहर जाता और लोगों से जाके बात करता और उनसे कहता कि जनाब मेरी अहलिया जो है वो बहुत ही नहायत मेरे साथ मोहब्बत करने वाली है और सच्ची, और मेरे साथ दिली जो है वो मेरे साथ लगन करती है। तो जनाब उसकी मिसाल उसको किस दिन ऐसी मिली कि जनाब एक दिन वो थका हारा जो अपनी जमीनों से काश्त करके घर वापस आया तो उसकी बीवी ने उसे एक बात कही। उसने कहा कि मेरे सरताज आप ऐसे करें, इस दरख्त को कटवा दें। उसने कहा क्यों? बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा क्यों कटवा दें? उसकी बीवी ने कहा कि जब मैं नहाती हूँ तो ये परिंदे जो इसके ऊपर आके बैठते हैं ना, तो ये मुझे देखते हैं और मुझे अच्छा नहीं लगता कि मुझे कोई परिंदा भी देखे मुझे नहाते हुए। उसने क्या किया, किसान जो होता है वो उस दरख्त को कटवा देता है और उसका इतना ज्यादा इत्तेकाद बन जाता है, उसका इत्तेमाद बन जाता है अपनी बीवी के ऊपर कि जनाब मुझे अल्लाह ने तो इतनी अच्छी बीवी दी है और इतनी बापर्दा औरत मुझे मिली है कि वो परिंदों से भी पर्दा करती है। तो जनाब वो दर हकीकत वो राग अलाप रही होती है और वो उसको उसकी उस स्टेज पे ले आती है कि वो उसके ऊपर आकर वो एक अंधा यकीन करना शुरू कर देता है। जनाब साल के बाद जब वो गंदम काश्त करता है तो बारदाना उसको इकट्ठा करके वो जब शहर में बेचने के लिए जाता है, जब शहर में बेचने के लिए जाता है तो जनाब वो 3 दिन वो अपने घर से गैर हाजिर रहता है। तो दर हकीकत उसके लिए उसकी जिंदगी में वो एक कड़ा इम्तिहान होता है कि जनाब 3 दिन के बाद जब वो घर वापस आता है तो क्या देखता है कि उसकी बीवी के साथ कोई एक गैर मर्द जो है वो बैठा हुआ है। तो वो देख के हैरान हो जाता है और कहता है कि यार मेरी बीवी तो परिंदों से पर्दा करती थी, अभी 3 दिन के लिए मैं अपने घर से गैर हाजिर रहा हूँ और मेरी बीवी जो है वो गैर मर्द के साथ बैठी हुई है। वो बड़ा शर्मसार होता है, अपने उस अंधी तकलीद और अपने अंधे इत्तेमाद के ऊपर उसे बड़ा दुख होता है। और जनाब वो उसी वक्त वो गांव छोड़कर दोबारा सारा घर बार छोड़कर बीवी और उसके मशूक आशिक को छोड़कर चला जाता है। जिस वक्त वो दोबारा शहर में पहुंचता है तो वो क्या देखता है, वो सोचता है कि मैं अपनी एक नई जिंदगी आबाद करूंगा। होता यह है कि जनाब वो शहर के बाजार में घूम रहा होता है तो वो देखता है कि एक शख्स जो है वो हाथों के बल जो है वो जमीन के ऊपर चल रहा है, पाँव भी जमीन पे लगे हैं, हाथ भी लगे हैं। वो बड़ा हैरान होता है उस शख्स को देख के और लोगों से पूछता है कि भाई ये क्या माजरा है कि ये शख्स जो है हाथ भी जमीन पे लगा के चल रहा है और पाँव को भी जमीन पे इसने चिपकाया हुआ है, ये कैसा शख्स है? हालांकि ये बिल्कुल सेहतमंद और बहुत ही हेल्थी है। तो लोग उसे कहते हैं जनाब ये बहुत ही ज्यादा ईमानदार और नेक शख्स है, इसके चर्चे मशहूर हैं, ये शख्स जो है वो किसी के साथ जुल्म नहीं करता। तो ये इसलिए अपने हाथ भी अपने पाँव के साथ जमीन पे चिपका के इसलिए चलता है कि इसके हाथ या पाँव के साथ कोई चींटी जो है वो ना मर जाए। तो ये शख्स इसलिए ईमानदार और इतना नेक है, पूरे इलाके पूरे शहर के अंदर मशहूर है कि ये किसी चींटी को भी मरता हुआ नहीं देख सकता। और इसका कहना यह है कि जब मैं हाथ ऊपर करके खड़ा होकर चलूंगा तो अनजाने में मेरे पाँव के नीचे आकर अगर कोई चींटी भी मर जाएगी तो ये मैं समझता हूँ मेरे मुझसे ये आखिरत में पूछ होगी इसकी। तो जनाब लोग उसके लिए बड़े अच्छे अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, बड़ा उसको नेक बोलते हैं।
ہوتا یوں ہے دوستوں کہ کچھ دنوں کے بعد جو ہے وہ جو اس شہر کا جو بادشاہ ہوتا ہے اس کا ایک ہار چوری ہو جاتا ہے. جب اس کا ایک ہار چوری ہوتا ہے تو وہ اعلان کرتا ہے کہ کون شخص ہے جو ہمیں اس چور کا بتائے گا، ہمیں آ کے بتائے گا کہ میرا ہار چوری کر کے کون لے گیا. تو لوگ جو ہے وہ کسی کو تو علم نہیں ہوتا کہ اس کا ہار کسی نے چوری کیا ہے، کیونکہ وہ چور جو وہ اس انداز میں چوری کرتا ہے کہ وہ کسی قسم کا نشان چھوڑ کے نہیں جاتا. لیکن جب وہ کسان کے کان میں یہ بات پڑتی ہے تو وہ جناب اس بادشاہ کے دربانوں کے پاس پہنچ جاتا ہے اور وہاں پہنچ کے جا کر ان کو کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ بادشاہ کا ہار چوری کس نے کیا ہے. لوگ حیران ہوتے ہیں، ایک جھٹکا سا انسان گاؤں کا رہنے والا آ کے بادشاہ کے متعلق یہ بات کر رہا ہے. وہ دربان جو ہوتے ہیں وہ کسان کو اٹھا کر جو ہے وہ بادشاہ کے پاس لے جاتے ہیں اور وہاں جا کے بادشاہ تو کہتے ہیں، عرض کرتے ہیں بادشاہ سلامت کہ ایک شخص آیا ہے، ایک دیسی سا شخص ہے، عام سا شخص ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ بادشاہ کا ہار کس نے چوری کیا ہے. تو بادشاہ کے سامنے جب کسان کو پیش کیا جاتا ہے تو کسان جو ہوتا ہے وہ اسی شخص کا نام لیتا ہے جو بازار کے اندر جو ہے وہ پاؤں کے بل اور ہاتھوں کے بل زمین پہ چلا کرتا ہے. تو وہ بڑے حیران ہوتے ہیں دیکھ کے کہ جناب یہ اس نے آ کے یہ بتایا، اور وہ کہتا ہے کہ جناب اس شخص نے جو ہے وہ چوری کیا ہے. بادشاہ اس شخص کو بلا لیتا ہے جو بازار میں اپنے ہاتھوں کے بل چلا کرتا ہے. تو جب اسے تفتیش کی جاتی ہے تو واقعی وہ چور نکلتا ہے. تو اس کے بعد بادشاہ جو ہے وہ اس کسان سے پوچھتا ہے کہ ہاں بھائی تم مجھے بتاؤ تمہیں پتا کیسے چلا. تو وہ بتاتا ہے کہ جناب جب میں نے اس کا راگ لاپتے ہوئے دیکھا کہ لوگ اسے بہت زیادہ ایماندار کہتے ہیں اور نیک اور متقی اور پرہیزگار کہتے تھے، اس کے میں نے چرچے سنے، تو میں نے اس چیز کو بھانپ لیا تھا کہ ضرور اس کے پیچھے بہت بڑی کارروائی ہے اس کی. تو دوستو در حقیقت وہ اس کو اپنی بیوی کی مثال یاد ہوتی ہے اور وہ اپنی بیوی کی مثال کو یاد کر کے وہ اس چیز کا اندازہ کر لیتا ہے کہ وہی شخص جو ہاتھوں کے بل چلتا ہے، کسی چونٹی کو نہیں مرنے دیتا، وہی شخص بادشاہ کا ہار چوری کر سکتا ہے. اس کے علاوہ پورے شہر میں کوئی اور چور نہیں ہو سکتا. تو دوستو خان صاحب کے متعلق بھی آپ نے الیکشنوں سے پہلے یہی دعوے سنے اور اسی طرح کی چیزیں سنی کہ خان صاحب جو ہیں وہ بڑے ایماندار ہیں اور بڑے نیک ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں. آپ نے ان کے ہاتھ میں تسبیح تک دیکھی اور اس کے بعد آپ نے ان کے جو الفاظ سنے وہ مدینے کی ریاست کے سنے. تو اتنی زیادہ نیکی کی باتیں اور ایمانداری کی باتیں اور اچھی باتیں کرنے والے خان صاحب جو ہیں انہوں نے آج ملک کا کیا حال کر دیا ہے. یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں اور یہ جو میں نے قصہ دوستو آپ کے گوش گزار کیا ہے یہ آپ کی سوچ کو بدلنے کے لیے ہے. اور ضرور سوچیے اس چیز کو کہ جناب جو آپ کے سامنے بڑا جو متقی اور پرہیزگار بن کے سامنے آتا ہے اور بڑے دعوے کرتا ہے، در حقیقت اس کی ایمانداری کے پیچھے ایک بہت بڑی ایمانداری بھی چھپی ہوتی ہے. تو دوستو دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ اپنے پروگرام میں کسی نئے مہمان کے ساتھ نئے ٹاپک میں ضرور حاضر ہوں گے. دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ. تو دوستو جاتے ہوئے میں گزارش کروں گا کہ ہمارے اس چینل کو جو ہے وہ آپ سبسکرائب ضرور کر دیں یوٹیوب پہ، اور ہمارے پیج پہ جو ہے اس کو فالو کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. تو اللہ حافظ.